अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैबी काज़मी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव विद सैबी काज़मी स्ट्रेट फ्रॉम मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का टॉपिक है औरतों का पाकिस्तानी सियासत में किरदार। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना, बेगम राना लियाकत अली ख़ान, उसके बाद नुसरत भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो, मरियम नवाज़ और कुलसूम नवाज़ साहिबा ने अपनी लाजवाल कुर्बानियों से औरतों का सियासत में किरदार दुनिया के सामने ऐसे पेश किया कि अब तमाम पार्टियां मखसूस नशिस्तों पर औरतों को सीट देने पर रजामंद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 6 में से 4 नशिस्तें औरतों की मखसूस नशिस्तों के लिए लोकेट की गई हैं। उन मखसूस नशिस्तों में से एक नशिस्त पर आयशा गुलालई भी हैं। आयशा गुलालई ने पिछले कुछ महीनों से पाकिस्तानी सियासत में एक भूचाल क्रिएट कर दिया है। उन्होंने पाकिस्तानी सियासत में उन बड़े लीडरों पर जो लोगों के दिलों की धड़कनों में रहते हैं, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान और दीगर लीडरान पर ऐसे भयानक इल्ज़ाम लगाए और ऐसे शर्मनाक इल्ज़ाम लगाए कि वो इल्ज़ामात अब साबित करने के लिए पार्लिमानी कमेटियां बन रही हैं और ये इल्ज़ामात पाकिस्तानी कोर्ट्स तक जा रहे हैं। इन इल्ज़ामात में कितनी सच्चाई है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लाइव विद सैबी काज़मी में हमने आयशा गुलालई से बात की तो उन्होंने इल्ज़ामात में मज़ीद इजाफ़ा किया, यहाँ तक कि उन्होंने अपने सेक्रेटरी नूर जमान के कत्ल को भी इमरान खान के साथ जोड़ दिया और उसके अलावा उन्होंने तेज़ाब फेंकवाने से लेकर दीगर बहुत सारे इल्ज़ामात लगाए। उन इल्ज़ामात में कितनी सच्चाई है ये हम उन्हीं से सुनेंगे, उन्हीं की ज़बानी। लेकिन उससे पहले हम प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएं, मैं आपको एक छोटा सा पैकेज दिखाता हूँ और उसके बाद आपसे मज़ीद बात करते हैं। आए पैकेज देखते हैं। पाकिस्तानी सियासत रंग भरे किरदारों और कहानियों से भरी पड़ी है। शायद ही कोई ऐसा मशहूर सियासतदान हो जिसका कोई स्कैंडल ना हो या उसका स्कैंडल बना ना दिया गया हो। सच या झूठ, शोहरत या बदनामी, दौलत या इक्तदार की हवस, बड़े ओहदे, लंबी गाड़ियां, चालाकी और फरेबी, इस सब का अहम किरदार है। हाल ही में पाकिस्तानी सियासत में एक नया स्कैंडल जो कि आयशा गुलालई की शक्ल में आया, जिनके मुताबिक कभी तो इमरान खान पाकिस्तान को मदीना की रियासत बनाना चाहते थे, अचानक से एक मक्कार शख्स बन गए जिनका विजन और फलसफा उनकी सियासी दुनिया थी, अचानक से बदकिरदार बन गए। जो इसी साल जुलाई तक इमरान खान की शख्सियत के गुण गाती थी। क्या हुआ कि अगस्त में वज़ीरिस्तान की गुलालई अचानक से मुल्तान के बागी की सफ में जा खड़ी हुई। ये क्यों है कि सियासत में अक्सर औरत का वार उसकी मजलूमियत होता है। क्या इस बार आयशा गुलालई की कहानी इमरान खान के सियासी मुखालफिन की कोई चाल है या आयशा गुलालई सच्ची है? लाइव विद सभी काज़मी के लिए आपका रिपोर्टर मोहम्मद अली, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलिया। उनका सारी ख़वातीन की इज्जत को अगर आपने रिस्टोर करवाना है। नाज़रीन, आपने पैकेज देखा। इस पैकेज में हमने देखा कि आयशा गुलालई ने कैसे ये इल्ज़ामात का सिलसिला शुरू किया। इनके इल्ज़ामात के पीछे कौन था? क्या ये एक स्क्रिप्ट राइटिंग थी या क्या ये इल्ज़ामात में सच्चाई मौजूद है? इसका फ़ैसला हम नहीं कर सकते, आप कर सकते हैं या पार्लिमानी कमेटी या अदालतें जो कि अब आज़ाद हैं वो इसका फ़ैसला कर सकती हैं। लेकिन इल्ज़ामात की सच्चाई को जांचने के लिए हमने आयशा गुलालई से बात की है और उन्होंने इस प्रोग्राम में मज़ीद इल्ज़ामात लगाए हैं। आए उनसे बात करते हैं और उनसे सुनते हैं उनका क्या कहना है इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम मिस आयशा गुलालई, मैं सैबी काज़मी बात कर रहा हूँ ऑस्ट्रेलिया के शहर मेलबर्न से फॉर द शो लाइव विद सैबी काज़मी। जी, मैं बात कर रही हूँ। पाकिस्तान की सियासत में औरतों का क्या किरदार है? तो है, लेकिन जो जनरल सीट्स ख़वातीन हैं उनको अभी भी इनकरेज पार्टियों की तरफ से नहीं किया जा रहा। अभी भी मेल डोमिनेटेड पॉलिसीज होती हैं, पार्टीज की माइंडसेट है और ख़वातीन को जो है वो इतना कलमंद नहीं समझ जाता और मर्दों को ज़्यादा कलमंद समझ जाता है और उनको सियासत के लिए अच्छे सियासतदान समझ जाता है। तो जिसको बहुत सारी ख़वातीन ने गलत भी साबित किया है और खुद इसकी सबसे बड़ी मिसाल तो खैर वो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा थी, जिन्होंने इस मुल्क में जो एक बेहतरीन लीडरशिप इस मुल्क को दी खातून होकर। तो अभी माइंडसेट है यहाँ पे और पार्टीज समझ चुकी जनरल नशिस्तों पे ख़वातीन को ज़्यादा जो है वो नुमाइंदगी पार्टियों को देनी पड़ेगी 2018 के इलेक्शन में। और जो वोट्स हैं अभी ये बहुत अच्छी लेजिस्लेशन हुई है कि 10% से कम अगर वोट्स जहाँ पे जिस हल्के में नहीं होते उसका इलेक्शन जो है वो नल एंड वॉइड होगा। तो ये जो ख़वातीन के हवाले से तकलीफ जो पहले सिर्फ कुर्सी और इक़्तिदार ही उनका मकसद था, अब वो ख़वातीन के हवाले से रियली जो उनकी एम्पावरमेंट है, उनका इलेक्टोरल प्रोसेस में रोल है, उसके हवाले से वो काम करेंगे। और ख़वातीन तब तक जो है वो नुमाइंदगी सही तरीके से नहीं कर सकती जब तक पार्टी में उनके लिए, सियासी पार्टी में उनके लिए सेफ माहौल ना हो। और मैं समझती हूँ कि ये सिर्फ पीटीआई
ایک مائنڈ سیٹ ہے پورے ملک میں. آپ جو ہے وہ اس چیز کو اگر خواتین اس چیز کے اوپر آواز اٹھائیں گی تو ان کا کوئی استحصال جو ہے وہ نہ کر سکیں, چاہے وہ دفاتر میں کام کرنے والی خواتین ہو, چاہے وہ سیاست میں ہوں. لیکن میرے خیال سے جو لیڈ رول ہے وہ سیاستدان کو بھی لینا ہے, جو کہ میں نے میرے خیال سے مجھے فخر ہے کہ میں نے ادا کیا ہے. اور فاٹا کی جو خواتین ہیں ان کو بھی امپاور کرنا بہت ضروری ہے. اس حوالے سے میں نے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بھی موو کی ہے تاکہ خواتین واحد خواتین ہیں جن کو نیشنل پارلیمنٹ میں کوئی نمائندگی ریزرو سیٹس پہ نہیں ہے, نہ نیشنل اسمبلی میں نہ سینٹ میں. تو یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ میں نے موو کی ہے اس کے اوپر. عائشہ, آپ نے پاکستانی سیاست میں ایک بھونچال برپا کر دیا, الزامات کی بوچھاڑ کر دی, تو ریزسٹنس جو آپ کو مل رہی ہے پورے پاکستان میں اس کا آپ کیسے سامنا کر رہی ہیں؟ مجھے تو ریزسٹنس اصل میں جو ایک آدمی ہے جو جس کے کیریکٹر پر ہم نے سوال اٹھائے ہیں, اور یہ چیزیں تو اس کی پارٹی میں بہت پہلے سے ہوتی رہی تھی, لیکن ابھی بے نقاب جو ہے وہ میں نے کیا ہے. یہ چیزیں تو ان کا کلچر کی, اور یہ امپیورٹی کے ساتھ پوری جو ہے وہ خواتین چونکہ ڈر کی وجہ سے کہ معاشرہ جو ہے وہ انہیں کو برا بھلا کہے گا, تو وہ اس لیے جو ہے وہ نہیں بات کرتی تھی, لیکن میں نے بات کر لی اس کے اوپر. تو ان کا واسطہ پہلی مرتبہ ایسی خاتون سے پڑا ہے, اور اس کے جواب میں جو ہے وہ انہوں نے میرے اوپر جو ہے وہ سوشل میڈیا کیمپین چلائی میرے خلاف. انہوں نے تیزاب جو ہے, کیا آپ نے کہا کہ انہوں نے آپ کے اوپر تیزاب پھینکنے کی کوشش کی؟ انہوں نے تیزاب جو ہے وہ پھینکنے کی باقاعدہ اس کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے اس نے خود ان کو ڈائریکشن دی سوشل میڈیا ٹیم کو کہ ایسی کیمپین چلاؤ کہ تیزاب پھینکوا دو اس کے اوپر, کہ اس نے ایسی بات کہی ہے, اور مجھے قتل کرنے کی دھمکیاں ملی ہیں. اور اب آپ نے کہا کہ آپ کو قتل کرنے کی دھمکیاں ملی ہیں, اور ابھی جو ہے وہ ایک لکی مروت میں ایک شخص کو جو ہے انہوں نے پہلے میرا پرسنل سیکرٹری ظاہر کیا, اس کو پیسوں کا لالچ دے کر, اور پھر جو ہے ابھی وہ ایک خاندانی دشمنی میں قتل ہو گیا ہے. تو اس کا الزام بھی جو ہے وہ نیازی صاحب نے باقاعدہ اس کو ٹویٹ کیا ہے, اور یہ امپریشن دے رہے ہیں کہ شاید اس کے قتل کے ساتھ میرا کوئی لنک ہے. آپ کا ان کے قتل کے ساتھ کوئی اس وقت لنک ہے, یا آپ عمران خان صاحب کے اوپر اس کا الزام لگانے کی کوشش کر رہی ہیں؟ تو جو نیازی صاحب ہیں, عمران نیازی صاحب ہیں, یہ ان کا جو میں تو کہتی ہوں کہ فورینسک آڈٹ ہونا چاہیے. وہ جو شخص مرڈر ہوا ہے, یہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کے ساتھ کن کے ساتھ اس کا لنک تھا, کن لوگوں نے اس کو کہا کہ تم اس کی عائشہ کے خلاف پریس کانفرنس کرو, کیونکہ میں نے پریس کانفرنس کی تو اس کے فوراً اگلے دن اس نے پریس کانفرنس کی, اور پی ٹی آئی کے لیڈر جو ہے وہ دائیں بائیں بیٹھے ہوئے تھے. تو اس کے مرڈر میں جو لنکس ہیں وہ معلوم کیے جائیں کہ کہیں اس کے لنکس جو ہے وہ کہیں اور تو نہیں ملتے ہیں. کہ کہیں اور نہیں ملتے, اس سے آپ کی کیا مراد ہے؟ کیا آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ آپ کھل کے کہیں. اپنی جان کا خطرہ اس وقت ہے؟ مجھے جان کا خطرہ ہے, میری فیملی کو بھی دھمکیاں مل رہی ہیں, مجھے طالبان کی طرف سے دھمکیاں ملی. اور جو اس کی بات کر رہی ہیں, ان حالات میں جو آپ اتنی بڑی سٹیٹمنٹس دے رہی ہیں, تو کیا آپ کو اپنی جان کا خطرہ اس وقت ہے؟ مجھے بالکل پرائم منسٹر آف پاکستان نے بڑے کائنڈلی مجھے 24/7 سیکیورٹی مجھے فراہم کی ہے, اور میں ان کی بہت شکر گزار ہوں. وہ خود ایک شریف انسان ہے اور خاندانی انسان ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں ہمارے معاشرے میں یہ جو کلچر ہے, جو یہ آدمی اور اس کلچر کو تو یورپ اور امریکہ اور آسٹریلیا اور باہر معاملے سے انتہائی برا سمجھا جاتا ہے. آپ دیکھیں ہراسمنٹ ایلیگیشن کے اوپر لوگوں کو استعفیٰ دینا پڑا. جو ہے وہ ہاروی وائنسٹین کو آپ دیکھیں, ان کو جو ہے آسکر سے الگ کر دیا گیا. اور نہیں, ہاروی وائنسٹین کی جس کی بھی آپ بات کریں ہالی ووڈ میں, وہ پاکستانی سیاست میں نہیں ملتے, تو آپ پاکستانی سیاست تک اگر رہیں تو پلیز. اور مختلف چیزوں سے, یا فاکس نیوز کے سی ای او کو دیکھ لیں, ان کو استعفیٰ دینا پڑا. تو یہ جو شخص ہے, اور خود ان کی جو ایکس وائف ہیں جمائمہ, انہوں نے ہراسمنٹ کا کیس اٹھایا ہے, اور اس طریقے سے وہاں پہ جو ہے وہ قانون کے مطابق اس شخص کو سزا ہوئی ہے. تو یو کے پارلیمنٹ میں یہ مسئلہ اٹھایا گیا ہے بڑا سیریسلی. تو یہ شخص جو ہے یہ اپنے آپ کو ہر قانون, ہر آئین سے بالاتر سمجھتا ہے. یہ دھمکیاں بھی دیتا ہے, یہ ملک میں انارکی بھی پھیلاتا ہے, یہ ملک کی مڈل کلاس کی خواتین کو اور ملک کے جو نوجوانوں کو, یہ جو ہے وہ غریب لوگوں کو یہ دھمکیاں بھی دیتا ہے. تو یہ نیا, میرے خیال سے یہ نیا الطاف بھائی پاکستان میں بن چکا ہے. یہ نیا جو ہے یہ مافیا بن چکا ہے. کچھ دن پہلے ایک صحافی نے اس کو جو ہے وہ, آپ کس صحافی کی بات کر رہی ہیں؟ احمد نورانی صاحب کی بات کریں, جن کو ابھی پچھلے دنوں میں کچھ گڑبڑ ہوئی ان کے ساتھ. وہ جو ہے وہ یہ احمد نورانی ان کے خلاف لکھتا تھا, تو اس صحافی کو چند موٹر سائیکل سواروں میں جو ہے اس کو مارا,
اور اس کو جو ہے وہ ایک ابھی وہ بہت سیریس طریقے سے ان کو مارا. تو یہ ان کا کلچر ہے اور یہ ان کا جو اصل چہرہ ہے یہ ملک کے سامنے آنا چاہیے کہ یہ اس طریقے کا جو نیا پاکستان ہے یہ جب یہ اقتدار میں خود پہنچتا ہے اور انشاءاللہ یہ آئیں گی بھی اقتدار میں تو یہ اس قسم کا مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں. جو شخص کا ابھی قتل ہوا تھا مجھے اس سے بھی شک تھا کہ چونکہ پہلے سے یہ ان کے ساتھ لنکس میں تھا یہ پی ٹی آئی کے لیڈروں کے ساتھ. تو میں نے جو ہے وہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو جب ایف آئی آر درج کروائی تو میں نے ان کو کہا کہ 2-3 لوگوں کے اوپر مجھے شک ہے کہ جو مجھے میری پارٹی سے اختلافات کے بعد مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں. تو ان میں ایک شخص تھا یہ جو ابھی مرڈر ہوا ہے ایک وہ شخص تھا کیونکہ اس کا کرمنل ریکارڈ ہے یہ اس کا جو لوکل تھانہ ہے اس میں اس کے اوپر قتل کے مقدمے بنے ہوئے تھے. تو یہ شخص جو ہے یہ پی ٹی آئی والے لوگ میرے خلاف لائے اور جو سی سی ڈی سی کو میں نے کہا تھا کہ اس کی ان کو انویسٹیگیشن کرائیں. جی تو طالبان کے ساتھ اس آدمی کے لنکس ہیں. طالبان کے ساتھ اس طرح عمران نیازی کے طالبان کے ساتھ لنکس ہیں اور یہ جدھر بھی جلسے ہوتے ہیں اے این پی کا جلسہ ہوتا ہے پیپلز پارٹی کا جلسہ ہوتا ہے یہ نون لیگ کا جلسہ ہوتا ہے یا جو قومی وطن پارٹی کے جلسے ہوتے ہیں وہاں تو دھماکے ہو جاتے ہیں لیکن نیازی صاحب کا جلسے میں جو ہے وہ کوئی کوئی پتاخہ تک نہیں پھٹتا ہے. یہ تو اچھی بات نہیں ہے مس عائشہ کہ اگر ان کے جلسوں میں اس طرح نہیں ہوتا تو یہ جو لنکس ہیں یہ آپ خود اس کو دیکھیں اور میں خود اس کے بارے میں جانتی ہوں کہ یہ کس قسم کا انسان ہے. جی آپ نے 4 سال پی ٹی آئی کے ساتھ گزارا اور آپ ان کی ہر میٹنگ میں شامل ہوتی تھی اور پی ٹی آئی میں بہت ساری خواتین اس وقت فرنٹ پہ ان کے ہر اول دستے کا کردار ادا کر رہی ہیں. ان میں سے کسی کا بھی ایسا الزام سامنے نہیں آیا ایون ناز بلوچ کا بھی. تو اس پہ آپ کیا کہنا پسند کریں گی؟ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کے بارے میں آپ ذرا انگلینڈ میں پوچھ لیں. ان کے بارے میں ذرا آپ انگلینڈ میں پوچھ لیں کہ ان کا آکسفورڈ یونیورسٹی میں وہ پڑھائی کے اوپر مشہور تھے یا وہ کرکٹ کے اوپر مشہور تھے یا وہ کسی اور چیز کے اوپر مشہور تھے. نہیں آکسفورڈ یونیورسٹی میں تو بہت سارے اور بھی پولیٹیشنز وہاں پہ پڑھتے تھے یا پڑھاتے تھے. وہ کس بات سے مشہور تھے ہم یہاں یہ ڈسکس نہیں کر رہے. ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا الزام جو ہے اس کی پلیز بات کریں. یا ان کا نیو یارک میں جو ہے امریکہ میں ان کا ریکارڈ چیک کر لیں. یعنی ویسے تو یہ سمجھتے ہیں پی ٹی آئی والے کہ ان کو پوری دنیا جانتی ہے. میں تو سمجھتی ہوں کہ ان کو پوری تو کیا آپ یہ نہیں سمجھتی کہ ان کو پوری دنیا جانتی ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب کا نام بیرون ملک میں اس وقت پاکستان کی پہچان ہے. تو آپ نہیں سمجھتی کہ ان کو پوری دنیا سے جانتی ہے؟ کہ ان کو پوری دنیا میں سے کوئی بھی نہیں جانتا سوائے وہ جو چند انگلینڈ میں اب جو بوڑھے ہو چکے ہیں ضعیف ہو چکے ہیں وہ لوگ ان کو جانتے ہیں اور وہ لوگ بھی ان کو کسی اچھے کام کے لیے نہیں جانتے. آپ ذرا ان سے پوچھیں کہ عمران خان کس چیز کی وجہ سے مشہور تھے ادھر. اور ادھر جو ہے پوری پارٹی میں خواتین کو جو ہے وہ پورا ٹولہ ان کو تنگ کرتا ہے. خواتین کو لڑکیوں کو ساروں کو ایس ایم ایس کرتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے یہ خواتین اس لیے خاموش رہتی ہیں. بہت ساری خواتین سے کہا کہ یہ جو ابھی ناز بلوچ ہیں وہ پارٹی چھوڑ کر چلی گئی ہیں ان کو بھی پتا تھا انہوں نے باقاعدہ ہراسمنٹ کے اوپر ای میل جو ہے وہ بھیجی تھی. لیکن خواتین جو ہے وہ اس لیے خاموش ہوتی ہیں کیونکہ وہ شاید میری طرح جرأت مند اکثر نہیں ہوتی ہیں اور وہ اس لیے خاموش ہوتی ہیں کہ ہمارا معاشرہ پھر خاتون کے اوپر اٹیک کرتا ہے. اسی خاتون کو پھر پڑھائی بند کر کے گھر پہ بٹھا دیا جاتا ہے. اسی خاتون کو پھر طلاق دی جاتی ہے خاوند کی طرف سے اور اسی خواتین کے اوپر جو ہے وہ الزامات کی بارش ہو جاتی ہے اور ان کے اوپر تیزاب پھینکا جاتا ہے. اس لیے خواتین خاموش ہیں. لیکن آف دا ریکارڈ اگر آپ خواتین سے ذرا آن دا ریکارڈ مت پوچھیں, آف دا ریکارڈ پوچھیں کہ جو عمران خان کیسا شخص ہے پارٹی میں یا اس کا جو گینگ ہے وہ کیسے لوگ ہیں, تو پھر وہ آپ کو بتا دیں گی. جو میرے ساتھ ہوا ہے, لیکن میں تو ڈرنے والی نہیں ہوں, میرے پاس تو اللہ ہے. الیکشن کمیشن نے بھی ان کا ریفرنس عمران نیازی کا ریفرنس مسترد کر دیا کہ بھائی کہ جو آپ کا جو ریفرنس تھا وہ صرف اس وجہ سے تھا کہ ایک خاتون نے آپ کے کیریکٹر پر کوشچن مارک اٹھائے تھے. اس بات پہ نہیں تھا کہ کوئی یعنی میں نے کوئی ملک کے پیسے تو نہیں چوری کیے تھے یا میں نے کوئی ملک سے غداری تو نہیں کی تھی جس کی بنیاد پر ریفرنس بھیجا تھا. انہوں نے اس بنیاد پر ریفرنس بھیجا کہ میں نے اس آدمی کی عائشہ بولتی رہے, میں آپ کو سن رہا ہوں. جو ہے انہوں نے کیونکہ میں نے ان کے کیریکٹر پر جو ہے وہ سوال اٹھائے تھے اور کیونکہ میرا قصور یہ ہے کہ کیونکہ میں مڈل کلاس سے ہوں تو مڈل کلاس کا یہ آدمی جو ہے وہ دشمن ہے. یہ آدمی سرمایہ داروں اس آدمی پیسوں سے بڑا امپریس ہوتا ہے. یہ جاگیرداروں سرمایہ داروں یہ ان کے حرمت میں بیٹھا ہوتا ہے. غریبوں کو یہ استعمال کرتا ہے جلسوں میں آنے کے لیے, ان کو گالیاں سکھوانے کے لیے, دوسروں کے اوپر اٹیکس کروانے کے لیے, نوجوانوں کو یہ استعمال کرتا ہے. لیکن جو پارٹی میں پالیسی میٹرز ہیں یا جو گورنمنٹ چلانا ہے یا جو ٹکٹ دینے ہیں
तो वो टिकट्स जो है ये सरमायादारों वडेरों को ही लाता है। देखिए दूसरी पार्टी करप्ट एलिमेंट्स को ये ला रहा है और उनको जो है वो बिठा रहा है। तो ये शख्स बनाएगा नया पाकिस्तान जी, और ये मंशियात के जरिए से ये मुल्क के नौजवानों को भी तबाह कर रहा है। इसके आप जरा पेशावर में जाकर आप जरा पूछ लें पीटीआई। मिस आयशा, क्या आप इनके ऊपर इल्ज़ाम लगा रही हैं कि ये मंशियात सप्लाई करते हैं या मंशियात इस्तेमाल करते हैं? आप क्या कहना चाह रही हैं मंशियात के बारे में, ज़रा दोबारा बताएं प्लीज़। देखिए करोड़ों रुपए की जो मंशियात है वो सप्लाई की गई धरने के दौरान पिंडी, इस्लामाबाद और यूनिवर्सिटीज में आज जो है मंशियात बरामद हो रही है। तो ये लोग जायज नाजायज तरीके से किसी भी तरीके से या इदारों पर अटैक करके या पीटीवी पे अटैक करके जो है ये लोग बस वज़ीर-ए-आज़म बनना चाहते हैं। इनकी कोई अखलाकियात नहीं है, इनकी कोई जो है वो कानून और आइन की इनकी कोई जो है वो रिस्पेक्ट नहीं है इस मुल्क में। साशा, बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि आप ये सब कुछ इसलिए कह रहे हैं कि आपने खान साहब को शादी की ख्वाहिश जाहिर की, उनके सामने शादी करने की कोशिश की और जब ये सब नहीं हुआ तो अब आप गुस्से में आकर ये सब कुछ करें। इसमें कितनी सच्चाई है? खान साहब के पास ना तो पैसा है कि मैं उनको शादी की ऑफर करूं, ना वो कोई उनकी पर्सनैलिटी है, ना वो उनका कैरेक्टर इस काबिल है कि उनको कोई जो है वो कोई उनको कोई जो है वो उनको इस लिहाज से कुछ समझे। और मैं एक वेल एजुकेटेड खातून हूँ, हाईली क्वालिफाइड खातून हूँ, मैं एक सिटिंग एमएनए हूँ। मुझे दुनिया में किस चीज की कमी है कि इतनी बड़ी उम्र के शख्स के साथ इतनी बड़ी उम्र के शख्स को मैं ये नियाजी साहब तो ये गलतफहमी है कि मैं बहुत बड़ा, अभी भी उनको गलतफहमी है। वो नफ्सियाती मसाइल का शिकार शख्स हैं और वो समझते हैं कि अभी भी मैं क्रिकेट का स्टार हूँ, मैं हीरो हूँ। और उसने उल्टा मेरे ऊपर इल्जाम की कोशिश की कि जिस तरह मेरी जो पर्सनैलिटी है वो उसका जो इमेज है लोगों ने वो खराब ना हो। तो हकीकत जो है वो मैसेजेस में मौजूद है और मैसेजेस इसमें जो इनअप्रोप्रिएट मैसेजेस किए हैं ये पार्लियामेंट्री कमेटी में मैं तो जाने को तैयार हूँ, पार्लियामेंट्री कमेटी बन चुकी है, लेकिन ये जो 70 साल के नियाजी साहब हैं ये उधर पेश होने को तैयार नहीं है और ना ही अपनी हरकतों से जो है बाज होने को तैयार हैं। तो अभी जो नियाजी साहब है उसको जो सबक मिला है, मैं समझती हूँ कि इसके बाद ये 1000 दफा सोचेगा कि किसी खातून या लड़की को ये SMS करे। मलाला यूसुफजई के वालिद और मलाला ने एक पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा शोहरत पाई और अब आप और आपके वालिद इस केस से या इससे पहले बहुत ज़्यादा शोहरत पा रहे हैं, तो क्या आप दोनों में कोई मुमासलत है? इसमें बहुत सारे लोगों का ये कहना है। ये तो आपके ऊपर मैं छोड़ती हूँ, लेकिन मैं जो बातें कर रही हूँ क्या ये हकीकत नहीं है? क्या ये जो पीटीआई की खवातीन है या पीटीआई के लोग हैं या पाकिस्तान में या आप नियाजी साहब का ट्रैक रिकॉर्ड देख लें, क्या मैं जो बात कर रही हूँ मैं गलत कह रही हूँ? क्या पीटीआई के वर्कर्स का क्या मेरा ये मौक़िफ़ कि पीटीआई हुकूमत में करप्शन के रिकॉर्ड्स टूट गए हैं और खुद को नेल्सन मंडेला से कभी मिलाने की कोशिश करते हैं? नेल्सन मंडेला को 27 साल जेल में गुजारी है, नियाजी साहब ने तो एक दिन भी जेल में नहीं गुजारा। पता नहीं किस तरीके से वो नेल्सन मंडेला के साथ अपने आप को मुमासलत देते हैं। करप्शन के रिकॉर्ड्स इन्होंने तोड़ दिए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में परवेज खटक जो है वो सबसे बड़ा वहाँ पे मुजरिम, मैं तो कहती हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा की सारी जेलों को तोड़ देना चाहिए। छोटे चोर हैं उनको रिहा कर देने चाहिए। बड़े चोर जो है वो सारे जो है वो आजाद कर रहे हैं और सीएम हाउस में बैठा हुआ है और उसका सपोर्टर जो है वो इमरान खान है। तो मैंने करप्शन के ऊपर बात की है कि नया पार्टी पटरी से उतर गया है नियाजी और दूसरी पार्टी के करप्ट लोगों को लाकर उनको टिकट देकर जो है वो असेंबलियों में वो चोरों डाकुओं को लाएगा और फिर वज़ीर-ए-आज़म बनेगा और अपने विजन से वो हट गया है। तो मैं ये मैं आपके ऊपर छोड़ती हूँ, क्या मैं गलत बात कर रही हूँ इसके ऊपर? मिस आयशा, आपने अभी तक कोई एक सबूत भी नहीं दिया, आपने सिर्फ अभी तक बातें की हैं। पिछले 3-4 महीने से हम लोग प्रेस कॉन्फ्रेंसेज और आपकी बातें सुन रहे हैं और आप एक ऐसे शख्स पर इल्ज़ाम लगा रही हैं जो लाखों करोड़ों लोगों की दिलों की धड़कन है, एक बहुत बड़ी पार्टी के चेयरमैन है, आपके इल्ज़ामात बहुत संगीन है। आप उसके बारे में कोई सबूत पेश क्यों नहीं करती? पता नहीं, आप तो एक जनरल परसेप्शन की बात कर रहे हैं कि आप अभी भी ये समझते हैं पाकिस्तान के अंदर। आप देखें खैबर पख्तूनख्वा के लोग अभी NF4 का इलेक्शन इन्होंने पूरी धांधली से जीता है। वज़ीर-ए-आला परवेज खटक जो है वो रात तक जो है वो पूरी निगरानी करते रहे कि किस तरीके से पुलिस के जरिए जो है वो और बाकायदा पुलिस और इनके जो क्रिमिनल एलिमेंट्स थे उनको इस्तेमाल किया गया, इलेक्शन में धांधली हुई और उसकी जो है प्रूफ मौजूद हैं। तो मैं तो पार्लियामेंट्री कमेटी, आपको पता है कि 2010 में हैरासमेंट एट वर्क प्लेस का कानून इसी पार्लियामेंट में पेश किया था। तो मैं तो उस पार्लियामेंट में जाने को तैयार हूँ जिसकी डिपार्टमेंटल कमेटी जो है वो उस कानून के तहत बनाई गई है और मैं प्राइम मिनिस्टर का शुक्रिया भी अदा करती हूँ
जब आप प्राइम मिनिस्टर का कहती हैं तो क्या साबिक प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ या करंट प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब की बात कर रही हैं आप? खाकान अब्बासी साहब ने वेरी काइंडली उन्होंने, क्योंकि वो एक शरीफ इंसान है, उन्होंने इसके ऊपर कमेटी बनाई, क्योंकि जब हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस का कानून पार्लियामेंट के अंदर नाफिज नहीं हो सकता जिस पार्लियामेंट ने उसे बनाया था, तो ये मुल्क के बाहर कैसे नाफिज होगा। तो ये हम दोनों का डिपार्टमेंट जो था वो पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान से इसकी डिपार्टमेंटल इंक्वायरी कमेटी बनाई गई। मैं पेश होने को तैयार हूँ, बार बार रिमाइंडर हम दे रहे हैं, और मैंने बल्कि नियाजी साहब को ये भी ऑफर की है कि आप इधर आएं, और अगर आप समझते हैं, फिलहाल तो आप ये शो से छोड़ रहे हैं, अगर आप ये समझते हैं कि मेरे खिलाफ ये फैसला दे देंगे तो इस फैसले के खिलाफ आप सुप्रीम कोर्ट चले जाएं। मैं सुप्रीम कोर्ट में भी वहाँ पे सब कुछ पेश कर दूंगी, जो फोरेंसिक ऑडिट के लिए अपना मोबाइल। मिस आयशा, 2018 की इलेक्शन क्या आप मुस्लिम लीग नून के प्लेटफॉर्म से लड़ेंगी या पीटीआई के प्लेटफॉर्म से लड़ेंगी? ओके, आपको किसने कहा कि मैं मुस्लिम लीग नून के प्लेटफॉर्म से लड़ रही हूँ? ये आप पीटीआई जो जुबान बोल रही है, हमारे जर्नलिस्ट अक्सर वो वही जुबान को रिपीट करते हैं। आप थोड़ा सा अपने जहनों को भी इस्तेमाल करें, थोड़ा सा आप देखें कि नियाजी जो है वो ब्रेन वॉशिंग करने में बहुत माहिर है, और वो अपने आप को बहुत एक मक्कार इंसान है। तो उसने पूरी कौम को जो है वो एक लाइन पे लगाया हुआ है। अपने बेटे उसके जो है वो बाहर पढ़ रहे हैं, उनको यूनिवर्सिटी से नहीं निकालता, उनको पढ़ाई से तवज्जो का कहता है। पाकिस्तान के बेचारे जो मिडिल क्लास और गरीब तबके के नौजवान हैं उनको गालियों पे लगाया हुआ है, पढ़ाई छोड़ो और इधर बैठो और गालियां दो दूसरों को, नवाज शरीफ को गालियां दो, फजलुर रहमान को गालियां दो, अपनी टीवी पे अटैक करो। तो ये तरबियत को पाकिस्तान के 65% जो ह्यूमन रिसोर्स जो बन सकती थी उन पॉपुलेशन को दे रहा है। तो मैं इंशाल्लाह मैं इंडिपेंडेंट, मैं पीटीआई के प्लेटफॉर्म पे ही होंगी। पीटीआई मेरी पार्टी है, लेकिन मैं मैं अपने तरीके से मैं उस पर खड़ी होंगी, इलेक्शन में मैं कंटेस्ट करूंगी। प्लेटफॉर्म मेरा पीटीआई ही होगा। पीटीआई इसकी फैमिली लिमिटेड कंपनी नहीं है। पूरी दुनिया में देखने की जमहूरियत में डिक्टेटरशिप नहीं होती है। तो जमहूरियत में जब आपकी मॉरल अथॉरिटी आप खो चुके हैं, आप अपने असल विजन से आप डिरेल कर चुके हैं, तो अभी आपके इतने स्टैंडर्ड्स आ रहे हैं आपके हुकूमत में। एहतसाब कमीशन जो है वो आपका 2 साल से खाली पड़ा है, तो आप जो है आप मॉरल अथॉरिटी खो चुके हैं। और पीटीआई के जो 70% लोग हैं वो नाराज हैं इस वक्त पार्टी से, इन करप्ट लोगों और नियाजी की वजह से कि वो लोग अब पार्टी को जो है वो एक गलत डायरेक्शन पे लेकर जा रहे हैं। और मैं समझती हूँ कि इनका जो है वो धड़म तख्ता हो चुका है नियाजी का और उसके टोले का। सारे लोग ये चीज़ जानना चाहते हैं कि एक अकेली औरत इतनी बड़ी लड़ाई कैसे लड़ सकती है। आपके पीछे कौन है? क्या ये एक स्क्रिप्ट शुदा मामला है या ये वाकई एक जेन्युइन मसला है? इस पर थोड़ी रोशनी डालें प्लीज, लोग जानना चाहते हैं ये बात आपसे। मेरी सपोर्ट बस अल्लाह है, मेरी सपोर्ट अल्लाह है और सबसे बड़ी सपोर्ट अल्लाह ही होता है। और मेरे साथ पीटीआई के वर्कर्स मौजूद हैं। मैंने अभी एक बहुत कामयाब कन्वेंशन किया है पेशावर में, मैंने आगाज किया है, उसमें बहुत कामयाब कन्वेंशन था जिसमें पीटीआई के नाराज कारकुनों ने अपने जज्बात का इजहार किया कि हम 126 दिन जो है वो बातों पे सोते रहे, हमने डंडे खाए और हमने मुसीबतें मेहनत की इस पार्टी के लिए। लेकिन आज एक करप्ट शख्स को पार्टी में लाकर, जो एएनपी जिसको ये कहते थे कि करप्ट पार्टी है या पीपल्स पार्टी करप्ट पार्टी है, उसके शख्स को लाकर टिकट देकर और हमें कहा जा रहा है कि अब आप उसको ब्लाइंडली जो है उसको सपोर्ट करें। तो ये चीज जो है, ये पॉलिसी उन लोगों को मंजूर नहीं है। नौकरियां बिक रही हैं, चीफ मिनिस्टर का जो अपना बेटा है नौकरियां बेच रहा है, ट्रांसफर के ऊपर पैसे ले रहा है। तो ये सब बातें जो है वो सब लोग जानते हैं। बिलियन की सुनामी के में इंतहाई करप्शन हुई है, उसके रिकॉर्ड जो है वो करप्शन के जो है वो मौजूद है, सबके पास डॉक्यूमेंट्री प्रूफ मौजूद है कॉन्ट्रैक्टर्स के पास। तो मैं समझती हूँ कि ये जो जिस तरीके से पार्टी चल रही है, तो ये पार्टी जो है अब जो वर्कर्स हैं वो ये समझते हैं कि पार्टी जो है अब वक्त आ गया है कि हम उसको सही से मतलब जो है वो लेकर जाएं। जी, सवाल पूछना चाहता हूँ कि क्या आपकी कभी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ या गवर्नर और इन लोगों से नून लीग के जो सरकर्दा लीडर हैं, इनसे आपकी कभी मुलाकातें हुई हैं इस दौरान में 3-4 महीने में? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊँ जी, एक बात मैं आप सबको बताऊं, थोड़ा सा अपने जहनों को जो है खुला रखें, थोड़ा सा अपनी आंखों को खुला रखें। मैं आपको बताऊं कि जिस तरीके से फवाद चौधरी ने कहा, ये वो शख्स है जो कि पीटीआई के वर्करों को बहुत गलत अल्फाज इस्तेमाल करता था
اور نیازی کے کریکٹر کے اوپر جو اس نے باتیں کہی ہیں وہ آن دا ریکارڈ ٹویٹر پہ موجود ہیں. یہ فواد چودھری جو ہے یہ میری پریس کانفرنس کے بعد نیازی صاحب پہ چھپ کر کہیں بیٹھ گئے. وہ تو کچھ دن تو ان سے بولا نہیں جا رہا تھا. فواد چودھری کو اس نے بولا کہ تم یہ اٹیک کرو کہ فواد چودھری کے پاس 50 کروڑ روپے لیے. اچھا اس نے ریفرنس کیا کہا؟ ریفرنس کہا کہ عارف نظامی نے کہا سینئر جرنلسٹ نے. عارف نظامی بیچارہ کو انہوں نے شرمندہ کر دیا اپنے جھوٹوں کی وجہ سے. عارف نہیں، اس میں میں نے آپ کی باتیں سنی، اس میں آپ نے اندلیب عباس کا نام بھی لے لیا، اس میں آپ نے عارف نظامی صاحب کا نام بھی لے لیا، فواد صاحب کا نام بھی لے لیا، تو یہ اتنے بہت سارے نام لے لیے، تو سچائی آخر ہے کیا؟ عارف نظامی نے خود کہا کہ وہ جو اندلیب عباس ہے پارٹی میں ایک خاتون ہے، میرے خیال سے ان کو شرم آنی چاہیے کہ خاتون ہو کے وہ جھوٹ بولتی ہیں اور پھیلاتی ہیں. تو انہوں نے یہ پھیلایا تھا. یہ وہ عارف نظامی نے کہا کہ مجھے اندلیب عباس نے کہا تھا پی ٹی آئی کی کہ جو عمران خان کے دائیں بائیں ہر وقت آپ کو نظر آتے ہیں کہ ہمارے ایم این ایز کو 50 کروڑ آفر کیے گئے. ان کا کہ میں نے ہرگز ایسی بات نہیں کہی، میں نے ان سے بات سنی. یہ ان کا جھوٹ ثابت ہو گیا. دوسری بات امیر مقام سے ملی ہے، گورنر سے ملی ہے. میں نے کہا کہ میں تو اپنا موبائل فورنزک کے لیے پیش کرنے کو تیار ہوں کہ میرا رابطہ کب کس سے ہوا ہے، لیکن آپ بھی ذرا اپنا موبائل پیش کریں. اور میں نے سب سے بڑی بات جو میں نے وہ کہی کہ اصل مجرم جس کو سب کا پتا ہے، جس نے یہ کام کیا ہے، وہ تو خاموش ہے. اور آپ لوگ ہوا میں دوبارہ 50 کروڑ روپے لیے. آپ میری بات سنیں. اس نے ریفرنس کہا کہ عارف نظامی کا سینئر جرنلسٹ نے. عارف نظامی بیچارہ کو انہوں نے شرمندہ کر دیا اپنے جھوٹوں کی وجہ سے. عارف نظامی نے خود کہا کہ یہ کیسے آپ جھوٹ نہیں بول رہی کیا؟ پارٹی میں ایک خاتون ہے، مجھے میرے خیال سے کیسے آپ کو کیسے پتا کہ میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ وہ جو شخص ہے جس نے یہ کام کیا ہے وہ تو خاموش ہے. وہ تو کچھ بول نہیں رہا. اس کو ذرا پیش کریں، اس میں پیش کریں. آپ لوگ ہوا میں تیر چلا رہے ہیں کہ یہ جھوٹ بول رہی ہے. اور پھر انہوں نے ابھی فواد چودھری نے مجھے کہا ہے کہ عائشہ گلالے کو جو ہے ہم پاتال تک لے کر جائیں گے، یعنی ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں. اچھا، تو مڈل کلاس کے ایک نوجوان نے ان کے اوپر جرأت کی ہے. کیا آپ نے وہ ایس ایم ایس حامد میر صاحب کو دکھائے یا نہیں؟ جی میں نے دکھائے ہیں حامد میر صاحب کو. اور حامد میر صاحب کو میں 2005 سے جانتی ہوں. حامد میر صاحب ایک یوتھ کنونشن میں اتر تھے، اور میں بھی میری جو پولیٹیکل اسٹرگل ہے وہ کوئی الحمدللہ میں اگر آج بات کر رہی ہوں تو میری ایک پولیٹیکل طریقے سے گرومنگ بھی ہوئی ہے. اور میں ایک کریج جو مجھے ملا ہے وہ اس لیے ملا ہے کیونکہ میں نے آج خواتین کو جو ہے وہ آواز دی. حالانکہ میرے ساتھ تو صرف ایس ایل ایس کا واقعہ ہوا ہے. میں نے خواتین کو وارن کیا، اور یہ ایس ایل ایس کا معاملہ یورپ اور امریکہ میں بھی بہت برا سمجھا جاتا ہے. اناپروپریٹ ٹیکسٹ میسیجز جو نیو یارک سٹی کے کانگریس مین کو جو ہے وہ استعفیٰ دینا پڑا، جو ہے جو ان کے نیو یارک سٹی کے کانگریس مین تھے. لیکن آپ نے بہت ساری باتیں کی ہیں مس عائشہ، بہت سارے نام لیے، لیکن آپ کی طرف سے ابھی تک ایک میسج بھی ایسا نہیں ہے جو سامنے آیا ہو جس میں پتہ چلے کہ یہ بات اصل میں ہے کیا. آپ نے اس کو بہت زیادہ ایک خفیہ راز بنا دیا ہے میسیجز کو. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، میں آپ کو اس کا جواب دیتی ہوں. میں آپ کو اس کا جواب دیتی ہوں. میں اپنا ایس ایم ایس میڈیا پہ دکھا کر میں اس کا تماشا جو ہے وہ نہیں لگوانا چاہتی. آلریڈی اتنے جھوٹ جو ہیں وہ بولے جا چکے ہیں کہ جب کوئی کچھ تھا ہی نہیں تو اتنے جھوٹ بولے جا چکے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ میں ایک لیگل فورم پہ جہاں پہ باقاعدہ پرزن کی سزا کا تعین بھی ہو، جہاں پہ ایک ان کیمرہ اس کی انکوائری بھی ہو، ایک لیگل طریقے سے فورینزک آڈٹ بھی ہو، یہ چیزیں ہوں، اور اس کو اپنی تلاشی جو ہے وہ دے. میں اگر میڈیا میں اس کو میں وہ کر دوں تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں اس کا ایک تماشا لگ جائے گا. اور پھر جس طریقے سے وہ ایک ایبیوزو کلچر ہے تو یہ آپ لاجیکلی خود سوچیں. میں تو چاہتی ہوں کہ اس کا تماشا نہ لگے بلکہ ایک لیگل فورم پہ جو ہے یہ شخص پیش ہو اور اس کی سزا کا تعین بھی ہو سکے، اور یہ جو ہے یہ قوم کے سامنے اس کی حقیقت بھی آ سکے. تو یہ سب کچھ کب ہوگا؟ آپ یہ کیا 2018 کے الیکشن تک کھینچ کے لے کے جانا چاہتی ہیں تاکہ آپ کو صرف بتا ایک ووٹ ملے اور آپ ریزرو سیٹ سے نکل کر شاید ایک باقاعدہ ووٹنگ کے تھرو ایک سیٹ لے سکیں، یا آپ کا اس میں مقصد کیا ہے؟ دیکھیں یہ تو قوم کے سامنے حقیقت آ چکی ہے کہ کون انکوائری سے بھاگ رہا ہے، کون تلاشی دینے سے بھاگ رہا ہے. خود تو ہر ایک کی تلاشی لینے کے پیچھے پڑا ہوتا ہے. دیکھیں ابھی الزام جو آپ نے لگائے ہیں تو کیا ایسا نہیں ہوتا جو شخص الزام لگاتا ہے آپ ایک پولیس اسٹیشن چلے جائیں، وہاں ایک ایف آئی آر کرا دیں، یا جیسے آپ نے کاؤنٹر ٹیررزم میں بھی ایک رپورٹ دی ہے ایسے ایک رپورٹ عمران خان صاحب کے بارے میں دے دیں، وہ خود ہی انویسٹیگیشن کریں؟ کیا ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ اس کو سالو کرنا چاہیں؟ تو میری بات سنیں، میں اس وقت ایک ایم این اے ہوں، میں پارلیمنٹیرین ہوں، اور
पार्लियामेंटेरियन के लिए जो हैरासमेंट लॉ है, जो हमारा ही बनाया हुआ हैरासमेंट लॉ है, उसमें लिखा हुआ है कि डिपार्टमेंटल कमेटी बनेगी, डिपार्टमेंटल इंक्वायरी कमेटी बनेगी। अब आप मुझे बताएं कि मेरा और इसका डिपार्टमेंट कौन सा है? हमारा डिपार्टमेंट पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान है। हमारी डिपार्टमेंटल कमेटी इंक्वायरी कमेटी बन चुकी है, उसमें सारी पॉलिटिकल पार्टीज इंक्लूडिंग पीटीआई, जमात इस्लामी, ऑपोजिशन पार्टीज भी शामिल हैं। तो ये शख्स जो है ये वहां से भाग रहा है, बाहर जाकर तो इल्जाम लगाता है, लेकिन उस कमेटी में मैं तो पेश होने को तैयार हूँ। ये आदमी तलाशी देने से क्यों भाग रहा है? तो इन्होंने नवाज शरीफ को कहा कि ना जब मियां साहब अगर आपने कोई चोरी नहीं है तो तलाशी देने में क्या खौफ। तो नियाजी साहब आप भी MNA है, मैं भी MNA हूँ, अगर आपकी कोई चोरी नहीं है तो तलाशी देने से आप क्यों घबरा रहे हैं? जी, बहुत सारे इल्ज़ाम लगाए मिस आयशा, इसको हम PTI के फोरम पे लेकर जाएंगे। हम उनके स्पोक्समैन से बात करेंगे कि किसी तरह से आपके इन तमाम सवालात और इल्ज़ामात का जवाब मिल सके और फिर हम आपके पास शायद दोबारा आएँ, लेकिन इसका कुछ हल ज़रूर निकलना चाहिए। नतीजा तो इसका निकल चुका है। पाकिस्तान की ख़वातीन जो है वो, आपको पता है कि पाकिस्तान में हैरासमेंट के ऊपर एक तहरीक शुरू हो चुकी है और ख़वातीन जो है वो बहुत जगह बाहर आ रही हैं। और मैं समझती हूँ कि ख़वातीन सियासतदान के ऊपर सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है कि वो लीडरशिप दें पाकिस्तान की ख़वातीन को, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दी है। और ख़वातीन में बहुत हिम्मत हो रही है। आज सिंध यूनिवर्सिटी जो है वो जामशोरों की लड़कियां जो है वो अपने असातिज़ा की हरासमेंट के खिलाफ सामने आ रही हैं। आज जो है वो मीडिया जो है वो चैनल जो है वो इसके ऊपर जो है वो इसके ऊपर जो है पूरी तहरीक को शुरू कर रहे हैं। आज बहुत सारी ख़वातीन, यानी शर्मीन उबैद ने भी उसके ऊपर अपनी बहन, शर्मीन उबैद वाला केस आप प्लीज़ इसके साथ मत जोड़ें, वो एक निहायत डिफरेंट चीज़ है। वो उन्होंने अपने ऑस्कर की शोहरत को यूज़ करते हुए एक बेचारे डॉक्टर को नौकरी से निकलवा दिया सिर्फ एक फ्रेंड रिक्वेस्ट पे, उसको आप प्लीज़ इसे मत जोड़ें, ये कम्प्लीटली डिफरेंट इशू है इससे। अपनी बहन का जो है वो वाक़या किया। तो पाकिस्तान में तो हैरासमेंट की तहरीक शुरू हो चुकी है, ख़वातीन को आवाज़ मिल चुकी है और हैरासमेंट जो है वो कोई भी शख्स चाहे वो किसी भी ओहदे का हो, मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी जो है वो नहीं कर सकता। मिस आयशा, आपका इस प्रोग्राम में आने का बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त की कमी की वजह से मुझे इसको वाइंड अप करना पड़ रहा है। मैं PTI के फोरम पे इस प्रोग्राम को लेके जाऊंगा, आपके तमाम इल्ज़ामात उनके सामने रखेंगे और हम कोशिश करेंगे उनसे आपके तमाम इल्ज़ामात का जवाब ले सकें। आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू। नाज़रीन, आपने आयशा गुलाले की बातें सुनी। उनके इल्ज़ामात में कितनी सच्चाई है और कितना झूठ, इसका फ़ैसला तो आप करेंगे या पार्लिमानी कमेटी। हम PTI के फोरम से उनके तर्जुमान से इस बात के इल्ज़ामात का जवाब ज़रूर लेंगे, लेकिन उस वक्त तक आप देखते रहें लाइव विद सेबी काज़मी के साथ और प्रोड्यूसर कुमैल हैदर के साथ। अगले हफ्ते तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।